बहुत शुक्रिया। डेंग सियाओपिंग ने कहा था कि सीक ट्रूथ फ्रॉम फैक्ट्स, सच हकायक से निकलेगा। और यही एक बुनियाद है जाली मालूमात जिसको फेक न्यूज़ कहा गया। और फेक न्यूज़ के हवाले से जो तलत हुसैन ने जो बात की, आखिर में बोलने का नुकसान ये होता है कि आपको जो पहले कह गए हैं उनकी जुगाली करनी पड़ती है, और फ़ायदा ये होता है कि अगर आप बग़ैर सोचे समझे आए हैं तो आप कुछ ना कुछ कहने के काबिल होते हैं। ये अब एक आलमगीर वबा है, झूठी जालसाज मालूमात एक आलमी वबा है। हमारे यहाँ ये ज़रा नया फैशन है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसके लिए जो साज़गार माहौल पैदा हुआ है, ये जो बूटी बहुत ज़्यादा पैदावार दे रही है, उसको आगे बढ़ाने में ख़ुद हमारी जो मीडिया की सनत है या सेठ जो मीडिया है उसका भी बड़े हद तक कसूर है। क्योंकि पिछले दिनों ये मजाक चल रहा था कि जितने टीवी चैनल्स रियल एस्टेट मालकान के पास चले गए हैं तो पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन को पाकिस्तान बिल्डर्स एसोसिएशन कहना चाहिए। और ये हकीकत कि माँ सिवाय चंद एक के जो मीडिया हाउसेस हैं वो बुनियादी तौर पर क्लाउड शॉप्स हैं, क्योंकि जो मालिकान हैं उनके जो 50 और जो धंधे हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वो स्टेट और जो रियासती इदारे और जो सोसाइटी है उस पर दबाव डालकर अपने जो तिजारती मफादात हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो जब मीडिया हाउसेस में जो प्रोफेशनल एडिटर्स जो सबसे बड़े फ़िल्टर होते हैं झूठी मालूमात को रोकने के, वो ख़त्म हो जाएं, तो फिर लोग अगर कोई सच्ची मालूमात ढूंढते हैं और वो मेन स्ट्रीम मीडिया से नहीं मिलती तो एक तलब पैदा होती है सच्ची ख़बरों की, और उस तलब की जो को सामने रखते हुए जो हमारे यहाँ जर्नलिस्ट जो पैदा हुए हैं, जो शाहजी ने कहा, अब ये एक मुकम्मल कारोबार बन गई है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जितने भी हैं वो बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिज़नेस करते हैं, और वो इस ज़िम्मेदारी से बिल्कुल फ़ारिग हैं कि उन प्लेटफॉर्म से नफ़रत अंगेज़ झूठी बुहतान तराशी की जो मालूमात है वो लोगों तक पहुँचे, और जो तरसे हुए अवाम हैं जिनको सच्ची खबर नहीं मिलती वो उसका शिकार बनते हैं। तो ये एक अब एक मुतबादिल सियासी मईशत बन गई है। इट्स एन अल्टरनेट पॉलिटिकल इकॉनमी। जितना बड़ा आप झूठ बोलेंगे, जितना आप गिट्टे जोड़कर झूठ बोलेंगे कि जी गधे ने घोड़े को जन्म दिया है, तो आप हैरान होते हैं। मेरे जो पसंदीदा हैं वो हैं इब्राहिम राजा, मेरे पसंदीदा। ये एक फ़िक्शन जो है वो जनरेट करते हैं, और आपको हैरानी होती है कि कितने लोग जो है वो उनको देखते हैं। 3 दिन पहले उनका एक वीलाग था, कौमी असम्बली तहलील, सदर का 7 मिनट खिताब, शहबाज शरीफ हल्फ उठाते ही अलविदा, एयरपोर्ट पर गिरफ्तारी, पीटीआई के महमूद अचकज़ई सदर मुंतखब, हल्फ उठा लिया, उमर अयूब वज़ीर अज़म मुंतखब, हल्फ उठा लिया, अयाज सादिक हल्फ कलदम, मरियम की वजारत आला 19 घंटे बाद ही ख़त्म। और आप देखें, एक कोई 63,000 व्यूज़ हैं, एक कोई 69,000 हैं, एक 1,15,000 व्यूज़ हैं।
وہ بیچارہ اعزاز سید جان مار کے صبح سے رات تک کوئی مستند معلومات پہ 10-15 منٹ کا ویلاگ کرتا ہے. وہ بیچارہ بڑی مر کے کوئی 20,000 25,000 اس کے ویوز ہوتے ہیں. تو یہ جھوٹ کی جو قبولیت ہے یہ بھی ایک بہت ہی ایک سیریس ایک مسئلہ ہے. اب ہمارے ہاں یہ چیزیں پھیل رہی ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے جو کہ ہم لوگ کر رہے ہیں کہ ڈالا بھیجو پکڑو اور اندر کرو. بھائی ہمارے ہاں ہی ہو رہا ہے نا. میں اس کے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کروں گا، لیکن بات یہ ہے کہ یہ ایک سیریس مسئلہ ہے. آپ یہ کام جا کر واشنگٹن میں کر کے دکھائیں نا، لندن میں ذرا کر کے دکھائیں، پیرس میں کر کے دکھائیں. ایسی پراپیگنڈا جس سے آپ لوگوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالیں، اور زندگیاں گئی ہیں. یہ کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے. تو یہ ایک بہت سیریس قسم کا چیلنج ہے. ابھی جو نئی حکومت آئی ہے جس نے بقول ہمارے دوست کے شبانہ روز محنت کرنی ہے، ان کے لیے ایک سیریس چیلنج ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو تعدیبی جو اقدامات ہیں، اس کے علاوہ طلعت حسین جیسے لوگ ہیں، ابصار عالم جیسے لوگ ہیں، کوئی ملکی سطح پر کوئی ایک ایسی صحافیوں کا کوئی بورڈ ضرور ہونا چاہیے جو اور کچھ کسی کو ویگو ڈالا نہ بھیجیں، لیکن کوئی سینشور سرٹیفکیٹ ضرور ایشو کریں. تعدیبی ایک کہ جی فلاں صاحب نے یہ ویلاگ کیا، ہمارے خیال میں ان کے لیے یہ سینشور سرٹیفکیٹ جو ہے ہم ایشو کرتے ہیں. کوئی اخلاقی دباؤ جو ہے سوسائٹی کی طرف سے آنا چاہیے، چاہے وہ سول سوسائٹی کی طرف سے ہو، صحافیوں کی طرف سے ہو، کہ جو لوگ جھوٹ کا کاروبار کرتے ہیں، نفرت کا کاروبار کرتے ہیں، اور بدقسمتی سے یہ لوگ جو آپ کے ملک کے یا ریاست کے جو مخالف ہیں ملک کے اندر اور باہر، ان کے ہاتھوں استعمال بھی ہوتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ جیسے ملک میں 1/4 امریکی آج بھی سمجھتے ہیں کہ 6 جنوری کو جو کیپٹل ہل پہ حملہ ہوا تھا وہ FBI کی سازش تھی. امریکہ جیسے ملک میں تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں. آپ سبزی لینے جائیں یا کوئی چیز لینے جائیں تو آپ کو دکاندار بتائے گا کہ جی وہ یہ ہو گیا ہے، اور جس کی کوئی سر نہ پیر. تو یہ ایک سیریس ایک معاملہ ہے جو کہ میرے خیال میں سوسائٹی کے لیول پہ بھی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور جو جرنلسٹ باڈیز ہیں ان کو بھی اس پر کچھ نہ کچھ سوچنا ہوگا. اور لائبل اور ڈیفیمیشن کے جو ہمارے قوانین ہیں جن کے اندر کوئی جان نہیں ہے، ان کو تگڑا کرنا پڑے گا. صرف ویگو ڈالا سے کام نہیں چلے گا.